बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। आज के टॉपिक पे आई एम गोइंग टू डिस्कस हाउ द एक्सपेक्टेशंस कैन लीड टू द फीलिंग्स ऑफ डिसअपॉइंटमेंट व्हेन द रियलिटी डज नॉट मेजर अप। और मैं कुछ ऐसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस करूँगी आप लोगों के साथ जिसको आप अप्लाई करने से अपनी तवक्कात को ज़्यादा मुनज़्ज़म बना सकते हो और आप इन सारे पॉइंट्स को अपने तवक्कात को मुनज़्ज़म बनाने के लिए इस्तेमाल कर सकते हो। तवक्कात वही है जो हम सोचते हैं कि क्या होगा, और हकीकत वही है जो हकीकत में ज़ाहिर होता है। जबकि हम लोग ये उम्मीद करते हैं कि जो तवक्कात और हकीकत हैं वो आपस में मिल जाएं, जबकि ऐसा नहीं होता। Which often leads to the feelings of discontentment and unhappiness. क्या आपने कभी ये सोचा है कि expectations होती क्या हैं? ये आपका एक belief है that you hold for the outcomes for any event. तो ये जो आपकी expectations हैं, they play a very important role कि क्या होता है, and at the same time ये they contribute फॉर योर गोल ओरिएंटेड बिहेवियर। लेकिन ये एक मायूसी का भी सबब बन सकती है जब हकीकत जो होती है वो उसके बिल्कुल ऑपोजिट जाती है जिसकी आपने उम्मीद की थी। तो कुछ इम्पॉर्टेंट साइंस जिनसे आप अपनी तवक्कात को वाबस्ता कर सकते हैं। तो हम लोग जो है वो सबसे पहले किसी भी चीज़ के किसी ख़ास नतीजे की जो है ना वो तवक्का कर लेते हैं कि पहले से ही हम अपना माइंड बना लेते हैं कि अगर हम कोई चीज़ कर रहे हैं तो उसका जो रिज़ल्ट है, आउटकम जो है वो यही निकलेगा, क्योंकि हमने अपने आप को मेंटली प्रिपेयर किया होता है। और एट टाइम्स ऐसा होता है कि अनफॉर्चुनेटली वो चीज़ वैसे नहीं होती, हकीकत वैसे आपके सामने नहीं आती जैसा कि आपने उसे तवक्को की होती है। तो उसका जो आउटकम है वो क्या होता है, आपको उससे मायूसी होती है और ज़्यादा मायूसी होती है और आपको शदीद गुस्सा भी आ जाता है, ठीक है, क्योंकि यह आपके अपने बस में नहीं होता। और ऐसी चीज़ों में आप जो है वो बहुत अनइंटेंशनली ऐसी तवक्कात से अटैच हो जाते हैं। और जब उस चीज़ का आपके सामने रिज़ल्ट आता है, जब वो आपके सामने हकीकत बन के पेश होती है, तो आप उस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे होते, और which can prevent you from taking any good decision फॉर योर सेल्फ इन फ्यूचर। दूसरा, जो आपकी एक्सपेक्टेशंस हैं वो आपकी शुक्रगुजारी को कम कर सकती हैं। जब आपकी एक्सपेक्टेशंस आपकी रियलिटी से आगे चली जाती हैं तो इसका ये मतलब होता है कि आप जो हैं अभी अपनी करंट सिचुएशन से खुश नहीं हैं और आप उन चीज़ों का थैंकफुल नहीं हैं जिससे आपको अल्लाह ताला ने नवाजा हुआ है। इंस्टेड यू मे फाइंड योर सेल्फ फाइंडिंग more way outs for more things, or you may expecting more, or you may start comparing your stuff with others, or you may start comparing the things which you have to what you could have. So gratitude is all about appreciating of all the things what you have and lamenting all those things which you don't. तीसरा, योर एक्सपेक्टेशंस मे नॉट बी रियलिस्टिक। आपकी एक्सपेक्टेशंस बेहतर हो सकती हैं अगर आप अपनी करंट सिचुएशन को एक हकीकत मंदी के साथ देखो। लाइक फॉर इंस्टेंस, इफ़ यू सी योर मैरिड लाइफ टू बी live up to the way you see in movies, or your job to be an idealized version of what you dream as a child, or even your life to match with what you see on Instagram. तो हकीकत में जब ये चीज़ें नहीं होती तो आप अपने आप पे बहुत ज़्यादा प्रेशर फील करते हो, यू फील वेरी स्ट्रेस्ड। इसके अलावा जो है वो सोशल मीडिया इज़ प्लेइंग अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल। आप जो हैं वो अपनी ज़िंदगी के बैड एक्सपीरियंसेस जो कि आपको ऑनलाइन शेयर नहीं करने चाहिए, आप उनका कंपैरिजन जो है वो दूसरे लोगों के बेहतरीन लम्हात के साथ उनका कंपैरिजन शुरू कर देते हो, which very often are filtered to seem perfect. So यहाँ पर we have to start learning how we can manage our expectations, which definitely can be helpful when we are trying to avoid the expectations versus the reality trap. इस बात का यहाँ पर गहराई से जायज़ा लेना ज़रूरी है
کہ آپ کی جو ایکسپیکٹیشنز ہیں وہ ریالٹی کے ساتھ کیسے جڑی ہوئی ہیں، اور اگر حقیقت میں آپ کی وہ ایکسپیکٹیشنز میٹ اپ نہیں ہوتی تو وہ آپ کے موڈ کو کیسے متاثر کرتا ہے۔ پانچواں، آپ کو اپنی ایکسپیکٹیشنز سے فیملیئر ہونا ہے۔ You need to get yourself aware of what you really are expecting from your current situation. If you really want to get rid of this expectations versus reality trap, تو سب سے پہلا سوال جو آپ کو اپنے آپ سے پوچھنا چاہیے وہ یہ کہ آپ اس سچویشن سے کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں۔ دوسرا، آپ یہ اپنے آپ سے پوچھیں کہ کیا آپ کی یہ جو سوچ ہے وہ ایسی ہونی چاہیے، یا آپ جو یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہو اس کی ریالٹی یہ ایکسپیکٹ ہوگا۔ لائک آپ کو ایک مائنڈ میں ایک ویژن بنانا ہے، ہاؤ یو آر ٹیکنگ یور ایکسپیکٹیشنز وچ آر گوئنگ ٹو ٹرن انٹو ریالٹی ان یور فیوچر، سو یو ہیو ٹو گیو اے تھاٹ ٹو اٹ۔ فار انسٹینس، اگر ریالٹی میں آپ کی جو ہیں وہ ایکسپیکٹیشنز وہ میٹ اپ نہیں ہوتی تو آپ اپنے لیے ٹائم نکالیں اور اپنے آپ سے یہ سوال پوچھیں کہ جس چیز کی آپ امید کر رہے تھے کیا وہ واقعی میں ایک حقیقت کا روپ اختیار کر سکتی تھی؟ اگر ہاں تو نیکسٹ ٹائم کے لیے آپ اپنے آپ کو پہلے سے آپ ایک ایسا پلان بنا لیں کہ جہاں پر آپ نے پیچھے اپنے فلاز کو چھوڑا، آپ ان چیزوں کو اگلے پلان میں کیسے کور اپ کر کے اس کو ایک ریالٹی میں آپ تبدیل کر دو گے۔ اور اگر ایسا نہیں کر سکتے تو ایٹ لیسٹ آپ اپنے آپ کو اتنا بنا لیں کہ آپ جو ہیں اپنی جو اس ٹائم کی تھاٹس ہیں، جو آپ کی ایکسپیکٹڈ تھاٹس ہیں، ان کو آپ اب کنٹرول کر سکیں، آپ اپنے ایموشنز کو کنٹرول کر سکیں۔ تو یہاں پر آپ کے ایموشنز جو ہیں وہ آپ کو مضبوط بنائیں گے۔ نیکسٹ، یو ہیو ٹو پریکٹس دا گریٹیٹیوڈ۔ جب آپ کو معلوم ہوتا ہے کہ جو کچھ ہو رہا ہے وہ آپ کے مطابق نہیں ہے تو یو اسٹارٹ لوکنگ انٹو دا پازیٹیو سائڈس آف واٹ یو ہیو فار ناؤ، اور اس میں آپ یہ ضرور دیکھیں گے کہ آپ کے پاس کچھ نہ کچھ ایسا ہوتا ہے جس کا انیشلی آپ کو ریئلائز نہیں ہوتا، لیکن there are things which you are thankful for, and this makes you more appreciative of what you have and feel thankful for all the blessings. So please یہاں پر I would like to request all of you کہ آپ لوگ دن میں ضرور جو ہے وہ سوچیں کہ آپ لوگوں کے پاس ایسی کیا چیز ہے جس کے لیے یو ہیو ٹو بی تھینکفل۔ سو پلیز آپ لوگ ہر روز کسی ایسی چیز کے بارے میں سوچتے ہوئے گزاریں جس کے لیے آپ لوگ شکر گزار ہیں۔ نیکسٹ، یو ڈونٹ میک کمپیریزنز۔ لیٹ می ایکسپلین یو دس تھرو دا سوشل میڈیا پلیٹفارم۔ جب ہم سوشل میڈیا پہ دوسروں کی پوسٹ دیکھتے ہیں تو ہم لوگ کہیں نہ کہیں یہ چاہتے ہیں کہ ہم لوگ بھی اسی طرح کی زندگی گزاریں۔ تو یہاں پر آپ لوگوں نے اپنے آپ کو یاد دلانا ہے کہ یہ حقیقت نہیں ہو سکتی۔ یہ جاننا بہت اچھا ہے کہ آپ چیزوں کو کس سمت میں لے کے جانا چاہتے ہیں یا کس طرح آپ اپنی بیٹرمنٹس کو دیکھ رہے ہیں، لیکن آپ کو یہ نہیں پتا کہ وہ ایک پوسٹ جو بہت فیسینیٹ کر رہی ہے آپ کو، اس کا فرنٹ اینڈ تو آپ کو بہت فیسینیٹ کر رہا ہے، لیکن آپ کو یہ نہیں پتا کہ اس کا بیک اینڈ میں وہ بندہ کیسی زندگی گزار رہا ہے۔ سو اس لیے جسٹ پلیز اسٹاپ میکنگ کمپیریزنس آف یور لائف with others۔ اپنی زندگی کو آرام، سکون اور خوشی کے ساتھ شکر گزار کرتے ہوئے جیو۔ نیکسٹ، آپ غور کریں کہ زندگی میں آپ کو سچی خوشی کس چیز سے ملتی ہے۔ تو آپ کے پاس جو کچھ ہے آپ اس کو انجوائے کرو۔ اٹس اوکے ٹو وانٹ مور، لیکن اگر آپ کے پاس جو کرنٹ چیزیں ہیں آپ ان کی تعریفیں کرنا شروع کر دو، ان کے ساتھ مطمئن ہونا سیکھ جاؤ، تو آپ کی زندگی جو ہے وہ بہت بہت انٹرسٹنگلی ایک خوشگوار ہو سکتی ہے اور آپ اپنی لائف کو ایک صحیح معنی میں انجوائے کر سکتے ہیں۔ سب سے امپورٹنٹ از یو ہیو ٹو پریکٹس یور ایموشنل ایکسیپٹینس۔ اگر آپ کو مایوسی ہوتی ہے تو آپ نے اس چیز کو ایکسیپٹ کرنا ہے، اور جب آپ اپنی مایوسی کو فیل کرتے ہیں تو یو ڈونٹ ہیو ٹو گیو ہارم ٹو یور سیلف، اور اٹس اے ہیومن نیچر وین یو فیل ڈس اپوائنٹمنٹ
ऑटोमेटिकली कुछ जेलसी वाइब्स आपके इर्द गिर्द आ जाती हैं. तो इन चीज़ों को आपने सप्रेस नहीं करना. ये एक नॉर्मल ह्यूमन फीलिंग्स होती हैं. सो जस्ट ट्राई टू एक्सेप्ट देम. जैसे कि मैंने आपको पहले बोला है कि यू डोंट हैव टू कम अप विद द कंपैरिजन्स बिल्कुल मत करो. वो कहते हैं कि कभी भी अपने से ऊपर ना देखो. यू हैव टू लुक डाउन ऑफ टू अदर पीपल ऑफ व्हाट दे आर हैविंग, and then you can see that how Allah has blessed you with things. लेकिन ये भी एक अच्छा तरीका नहीं है. कंपैरिजन चाहे बड़ा हो छोटा हो हम लोग को बिल्कुल नहीं करना. But the only person which you will be competing will be you. Therefore, and ultimately, striving for more can lead you to work hard or hardest, and you can do your best. And therefore, becoming more aware of your expectations and how they change your feelings towards the reality can free you from the disappointments and stress that comes from the unrealistic expectation. So just start figuring out your expectations and reality trap from today. I'll see you in my next video. Khuda Hafiz.